एक और जुमा, एक और बड़ा फैसला। पीटीआई को बड़ा रिलीफ मिल गया। पंजाब में मजीद 27 नशस्तें मिलने का इम्कान है। पंजाब असम्बली में खातीन के लिए 24 और अकलियतों के लिए 3 सीटें मिलेंगी। पंजाब असम्बली में तहरीक इंसाफ की इस वक्त 108 सीटें शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले से हक और सच की फतह हुई। अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान भूचर कहते हैं कि पंजाब असेंबली में हमारी 140 नशस्तें हो जाएंगी। बानी पीटीआई की क्यादत में फॉर्म 43 वाली नशस्तें भी वापस लेंगे। मुबारक हो जाति पसंद, बचपन की मोहब्बत और क्रश जीत गया। आईन कानून इदारे सबका क्या है, अपने लाडले के लिए सब जूते की नोक पर ही अच्छे लगते हैं। वज़ीर इत्तला'आत पंजाब अज़मा बुखारी का रद्द अमल, कहा केस सुन्नी तहरीक का था, रिलीफ तहरीक फसाद को मिल गया। जमात इस्लामी ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला खुशाइन करार दे दिया। अमीर हाफिज नईमुर रहमान का कहना है कि मखसूस नशस्तों पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम करते हैं। इलेक्शन कमीशन को इस्तीफा देकर घर जाना चाहिए। फैसले से कुछ जमातों की दोरंगी भी आया हो गई। शहर में मानसून का तीसरा धुआंधार स्पेल, वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। गुलबर्ग, जेल रोड, मॉल रोड और एबिट रोड पर बादल जमकर बरसे। गवाल मंडी, करतबा चौक, डेविस रोड और इचरा में अबरे रहमत। ठंडी हवा चलने से गर्मी का जोर टूट गया। शहर में कहां कितनी बारिश हुई, अदादोशुमार जारी। सबसे ज्यादा ताजपुरा में 279 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। निश्तर टाउन में 162, पानी वाला तालाब में 150 और मुगलपुरा 145 और चौक नाखुदा में 139 मिलीमीटर बारिश हुई। मानसून का तूफानी स्पेल, शहर तालाब बन गया। हम सड़कें पानी से भर गईं। करतबा चौक, लक्ष्मी चौक, रेलवे स्टेशन, दो मोरिया पुल पर भी पानी पानी हो गया। अशरा, जहूर इलाही रोड, लाल पुल समेत नशेबी इलाके जरे आब। ताजपुरा में पानी घरों में दाखिल हो गया। शहर में तेज बारिश से बिजली का तरसीली निजाम बुरी तरह मुतासर। लेस्को के 300 से जायद फीडर स्ट्रिप कर गए। वॉल्टन रोड, भट्टा चौक, अली पार्क, मुगलपुरा और शालीमार में बिजली बंद। बागवानपुरा, गड़ीशाहू और सब्जाजार में बिजली गायब। मामूलात जिंदगी मुतासर। बारिश से लेस्को के ग्रिड स्टेशन भी मुतासर। शालीमार ग्रिड नंबर 1 कंट्रोल रूम में बारिश का पानी दाखिल हो गया। अमला बारिश के पानी में फराज सर अंजाम देने लगा। अहलकारों का कहना है कि मजबूरी में काम कर रहे हैं। पानी का आना किसी हादसे का बायस बन सकता है। मरकजी सड़कों, नशेबी इलाकों में निकासियात के लिए बिला तातुल काम किया जाए। वज़ीर आला पंजाब की इंतजामिया और वासा हुकाम को फील्ड में अलर्ट रहने की हिदायत। रेस्क्यू और मुतल्लिका इदारों को हंगामी सूरत हाल के खदशे के पेश नज़र पेश की तैयारी का हुक्म दे दिया। वज़ीर आला की हदायत के बाद कमिश्नर लाहौर सरगरम जैद बिन मकसूर का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। कैनाल, अंडरपासेस, फिरोजपुर रोड, लिबर्टी और गालिब रोड पर नकासियात का मुआयना किया। वासा मशीनरी के जनरेटर्स को नकासियात मुकम्मल होने तक मुकम्मल फाल रखने की हिदायत। डिप्टी कमिश्नर राफे हैदर और एमडी वासा गुफरान अहमद भी फील्ड में मुतहरिक। अहम शाहराहों पर नकासियात के अमल का जायजा लिया। राफे हैदर ने कहा, वासा एमरजेंसी रिस्पॉन्स कैंप्स और फील्ड स्टाफ निकासी मुतहरिक है। शहर में निकासियात का अमल जल्द मुकम्मल हो जाएगा। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश। सेफ सिटी कैमरों से नकासियात की निशानदही का सिलसिला जारी। तर्जुमान के मुताबिक नकासियात के हवाले से वासा को मुसलसल आगाह किया जा रहा है। शहरी हिफाजती इकदाम को मद्देनजर रखते हुए एहतियात करें। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। पंजाब पुलिस के अफसरान और जवान भी अलर्ट। IG पंजाब की पुलिस फोर्स को इमदादी सरगर्मियों में शिरकत की हिदायत। कहा, अफसरान खुद फील्ड में रेस्क्यू एंड रिलीफ सरगर्मियों का जायजा लें। CTO अमारा अतर का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। मजंग, चबुरजी, लोअर माल समेत नशेबी इलाकों का मुआयना किया। कहा, तमाम सर्कल अफसरान वासा इंतजामिया से मुसलसल राबते में हैं। बारिश के बावजूद कहीं ट्रैफिक की रवानी मुतासर नहीं होने दी।
تبدیلی سرکار کے دور میں شروع واٹر ٹینکس منصوبے تاحال نامکمل ہیں۔ منصوبے مکمل نہ ہونے سے مانسون میں علاقے زیریاب آ گئے۔ وارث روڈ، قذافی اسٹیڈیم، علی زہیب روڈ، تاج پورہ بی بلاک، رسول پارک، شمع روڈ پر واٹر ٹینکس نہ بن سکے۔ پنجاب میں پاکستان کا پہلا کینسر ڈیٹا بینک قائم کرنے پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے چیف پنک ربن ڈاکٹر عمر آفتاب کی ملاقات۔ نواز شریف کینسر ہسپتال میں بریسٹ کینسر بلاک کی تجویز کا جائزہ۔ بریسٹ کینسر کی تشخیص کے لیے لیڈی ہیلتھ ورکرز کی ٹریننگ کا فیصلہ۔ مہنگائی کے ستائے عوام کو بجلی کا بڑا جھٹکا۔ گھریلو صارفین کے لیے بنیادی ٹیرف میں 7 روپے 12 پیسے تک اضافہ۔ فی یونٹ 48 روپے 84 پیسے کا ہو گیا۔ نیپرا نے فکسڈ چارجز بڑھانے کی منظوری بھی دے دی۔ بجلی کی قیمت بڑھنے پر شہری تلملا اٹھے۔ پروٹیکٹڈ اور نان پروٹیکٹڈ بلوں کے خلاف درخواست پر سماعت کا فیصلہ جاری۔ لاہور ہائی کورٹ کی نیپرا کو درخواست گزار کی قانون کے مطابق دادرسی کرنے کی ہدایت۔ جسٹس رسال حسن سید نے درخواست پر سماعت کا فیصلہ جاری کیا۔ مصنوعی مہنگائی کا راج برقرار۔ سبزیاں اور پھل عوام کی پہنچ سے دور۔ ادرک 590، لہسن 350، مٹر 290 اور ٹینڈے 160 روپے کلو میں فروخت۔ کھجور 450، سیب 300 اور آڑو 200 روپے کلو میں دستیاب۔ برائلر گوشت کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری۔ مرغی کا گوشت 2 روپے سستا 510 روپے فی کلو ہو گیا۔ انڈے 1 روپیہ مہنگے 251 روپے درجن ہو گئے۔ مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 7480 روپے میں فروخت۔ پنجاب میں جیلوں کی صورتحال بہتر کرنے اور ریفارمز کے لیے 7 رکنی ٹاسک فورس قائم۔ منظوری بھی مل گئی۔ ٹاسک فورس کا سربراہ محکمہ جیل خانہ جات کی امور کی نگرانی کرے گا۔ ٹاسک فورس کا سربراہ محکمہ جیل خانہ جات کے کام کاج کی نگرانی بھی کرے گا۔ اینٹی کرپشن ریجن لاہور اے کا ایکشن۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کا بلڈنگ انسپیکٹر نعمان رشوت لیتے رنگے ہاتھوں گرفتار۔ نشان زدہ نوٹ برآمد۔ حکام کے مطابق نقشہ بنوانے کے عوض نعمان نے شہری سے 60,000 روپے رشوت وصول کی۔ عشرہ محرم الحرام کا 5واں روز شہر میں 42 جلوس اور 410 مجالس کا انعقاد۔ شہر میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ 12,000 سے زائد افسران اور اہلکار سیکیورٹی ڈیوٹی پر معمور۔ کنٹرول رومز اور سی سی ٹی وی کیمروں سے شہر بھر کی نگرانی جاری ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف پولیس سرگرم۔ مصطفیٰ ٹاؤن پولیس نے اسٹریٹ کرائم میں ملوث 3 ڈیلیوری بوائز گرفتار کر لیے۔ 1,00,000 روپے اور 2 موٹر سائیکلز برآمد۔ مقدمہ درج۔ ادھر ڈالفن اسکواڈ نے اسلحے کی نمائش پر 2 ملزم دھر لیے۔ شہریوں کو خدمات کی فراہمی میں نمایاں کردار۔ سی سی پی او آفس میں افسران اور اہلکاروں کے اعزاز میں تقریب۔ 44 افسران اور اہلکاروں کو تعریفی اسناد سے نوازا گیا۔ افسران و اہلکاروں کا اظہار تشکر۔ مزید بہتر کارکردگی کے عزم کا اعادہ۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر ٹریفک پولیس ان ایکشن۔ بغیر مناسب لائٹ اور انڈیکیٹر ڈرائیونگ پر کاروائیاں۔ رواں سال 24,301 چالان ٹکٹس جاری۔ سی ٹی او امارا تر کا قانون شکنوں کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کرنے کا حکم۔ ڈرائیونگ سکولز میں ڈرائیونگ کی تربیت کا عمل تیزی سے جاری۔ ٹریفک پولیس کے ڈرائیونگ سکول کی تعداد 122 کر دی گئی۔ ترجمان کے مطابق سکول سے اب تک 7,300 سے زائد خواتین ڈرائیونگ کی تربیت حاصل کر چکی ہیں۔ اور معروف شاعر، نغمہ نگار اور فلم ساز سیف الدین سیف کی 31ویں برسی۔ سیف الدین نے فلمی دنیا میں رہنے کے باوجود ادب سے رابطہ استوار رکھا۔ سیف الدین سیف کے مجموعہ کلام میں خمے کاکل، کفے گل فروش اور دور دراز شامل ہیں۔